बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम दोस्तों को फाइनेंशियल फ्रीडम पर खुश आमदीद। आज हम इंशाअल्लाह फ़ॉरेक्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। फ़ॉरेक्स दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट और इसका तिजारती हुजम 7.5 ट्रिलियन के बराबर है। यानी आप सोच भी नहीं सकते कि इसमें रोज़ाना की बुनियाद पर कितना ज़्यादा कारोबार होता है। सिर्फ आप ये समझ लें कि 1 ट्रिलियन 1 लाख करोड़ के बराबर होता है, वो भी पाकिस्तानी या इंडियन रुपीज़ नहीं बल्कि डॉलर्स। और यहाँ पर 7.5 ट्रिलियन डॉलर्स का कारोबार डेली बेस पर हो रहा है। फ़ॉरेक्स असल में फॉरेन एक्सचेंज को कहते हैं, यानी एक मुल्क का दूसरे मुल्क से कोई चीज़ ख़रीदना या उस पर बेचना, और ये जो अमल है इसको फ़ॉरेक्स कहा जाता है। फ़ॉरेक्स की तारीख़ बहुत पुरानी है। जब से इस दुनिया में मुल्क बने हैं तो उन्होंने आपस में तिजारती रवाबित रखे हैं, लेकिन उस वक़्त तिजारत के लिए सिर्फ 2 ज़राए थे, यानी या तो समुद्री रास्ते से तिजारत की जाती थी, दरियाई रास्ते से की जाती थी, या फिर खुश्की के रास्ते से। और उन मुल्कों के पास बाकायदा इस तिजारत का रिकॉर्ड रखने का रिवाज भी नहीं था। लेकिन जो जो मुल्क तरक्की करते गए तो बाकायदा तौर पर इसका रिकॉर्ड रखा जाने लगा। और आज हम जिस सदी में खड़े हैं तो अब तो बाकायदा तौर पर इसे रिकॉर्ड में रख कर दुनिया के सामने पेश किया जाता है। तो इसकी मेरे दोस्तों एक तारीख़ है, और इस तारीख़ को जानना हमारे लिए अज़ हद ज़रूरी है। कुछ लोग इस मार्केट में शौक़ से आते हैं और वो सिर्फ़ इसको किस्मत का खेल समझकर इसके अंदर पैसा कमाने की कोशिश करते हैं। तो मेरे दोस्तों, इसमें आप अगर ऐसी सोच लेकर आ रहे हैं तो आपकी मिसाल उस शख्स की तरह है कि जो एक छोटी सी कश्ती को लेकर बीच समुंदर में मछलियां पकड़ने के लिए चला जाए और वो उस खुशफहमी में मुब्तला हो कि मैं यहाँ पर बड़ी बड़ी मछलियाँ पकड़कर और फिर बाज़ार में फ़रोख्त कर कर बड़ा पैसा कमा लूँगा। लेकिन उस शख्स को न तो तूफ़ान के आने का इल्म हो, न ही समुंदर की गहराई के बारे में वो जानता हो, और न ही उसको इस बात का एहसास हो कि इस बीच समुंदर में इस बड़ी बड़ी लहरों के दरमियान मैं जिस छोटी कश्ती के साथ आकर शिकार करने के लिए आया हूँ, तो क्या मैं इस बड़ी लहरों से ख़ुद को बचा पाऊँगा। तो वो मछलियाँ पकड़े या ना पकड़े, लेकिन ज़रूर वो मछलियों की खुराक जो बड़ी बड़ी मछलियाँ समुंदर में रहती हैं उनकी बन जाएगा। तो इसलिए मेरे दोस्तों, इसको किस्मत का खेल मत समझिए, बल्कि ये तिजारत है, और तिजारत करने के लिए इसके बाकायदा रूल्स हैं। अगर आप उन रूल्स को फॉलो नहीं करते तो आप नुकसान उठाएंगे। इसको सीखिए बाकायदा तौर पर, और सीख कर पैसा कमाने के लिए अपनी सोच बना लीजिए। तो मेरे दोस्तों, ये तिजारती जो सफ़र है, जहाँ पर आज हमें बहुत सारी सहूलतें मुयस्सर हैं, पहले ज़माने में तिजारत करने का एक अंदाज़ सबसे पहले हॉलैंड के अंदर डच ईस्ट इंडिया नाम से एक कंपनी की बुनियाद रख कर किया गया। और ये 1610 के अंदर एक मखसूस मकान के अंदर बड़े बड़े ताजरों को वहाँ पर बुलाकर और उनकी बाकायदा रजिस्ट्रेशन करवाकर उन्हें तिजारत करने का, यानी एक दूसरे पर चीज़ों के ख़रीदने और बेचने का मौका फ़राहम किया गया। मतलब उनका माल गोदामों में होता था, लेकिन वो इस मखसूस मकान के अंदर उस पड़े हुए माल को एक दूसरे पर बेचते थे, एक दूसरे से ख़रीदते थे। फिर ये रिवाज आहिस्ता आहिस्ता दुनिया में परवान चढ़ने लगा, और हॉलैंड के बाद अमेरिका ने 17 मई 1792 को अपने मुल्क के अंदर इस स्टॉक एक्सचेंज की बुनियाद रखी। यानी ये दूसरी स्टॉक एक्सचेंज थी जो हॉलैंड के बाद अमेरिका ने बुनियाद रखी। फिर बरतानिया ने सितंबर 1939 को अपने मुल्क के अंदर स्टॉक एक्सचेंज की बुनियाद रख दी। और जब हमारा प्यारा पाकिस्तान सन 1947 को बना, तो फिर सन 1949 के अंदर कराची में स्टॉक एक्सचेंज की बुनियाद रखी गई, जिसमें 90 बड़े ताजरों को बतौर मेंबर रजिस्टर किया गया। यानी उन मेंबरान के अलावा इस मकान के अंदर ख़रीद व फ़रोख्त की इजाज़त किसी और को नहीं होती थी। और ये दुनिया में जब ये चीज़ मुतारफ़ होने लगी, तो फिर लाहौर के अंदर अक्टूबर सन 1970 को दूसरी स्टॉक एक्सचेंज
اور پھر اسلام آباد کے اندر سن 1999 کو تیسری سٹاک ایکسچینج کی بنیاد بھی رکھ دی گئی، اور 2016 کے اندر جب کہ انٹرنیٹ نے اپنی دھوم مچا دی تھی تو پھر ان تینوں سٹاک ایکسچینج کو آپس میں مرج کر دیا گیا۔ تو میرے دوستو، یہ تو ہمارے یہاں جو سٹاک ایکسچینج ہیں ان کی کہانی مختصراً میں نے آپ کو بتائی۔ پوری دنیا میں اب ہر ملک کے اندر سٹاک ایکسچینج موجود ہے اور ان کی اپنی اپنی تاریخ ہے، لیکن یہ جان کر آپ کو خوشی ہوگی کہ اس بڑی مارکیٹ کے اندر ہم جیسے لوگوں کے لیے، یعنی جو کم پیسہ رکھنے والے لوگ تھے، جن کو پہلے اس مارکیٹ کے اندر ٹریڈ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی، سب سے پہلے یہ کارنامہ 2005 کے اندر میٹا کوئٹس سافٹ ویئر والوں نے ایک سافٹ ویئر بنایا جس کا نام رکھا میٹا ٹریڈر 4۔ اس کے اندر عام آدمی کو بروکرز کے ذریعے اس عالمی منڈی کے اندر تجارت کرنے کا موقع فراہم کر دیا گیا، یعنی وہ چاہے تو کرنسی پر تجارت کرے، وہ چاہے تو میٹل پر کرے، کموڈیٹیز پر کرے، وہ چاہے تو کسی اور چیز پر اس پلیٹ فارم کے ذریعے تجارت کر سکتا تھا۔ لیکن اس کے اندر اینالائز کرنے کے لیے کچھ مشکلات موجود تھیں۔ پھر میٹا کوئٹس سافٹ ویئر والوں نے 2010 کے اندر میٹا ٹریڈر 5 کے نام سے ایک دوسرا سافٹ ویئر لانچ کر دیا، اور اس میں انہوں نے جو کمی خامیاں پہلے تھیں وہ دور کرنے کی پوری کوشش کی، لیکن ابھی بھی بہت ساری پریشانیوں کا سامنا تاجروں کو کرنا پڑتا تھا۔ پھر یہ پریشانی دور کر دی بہت سارے ڈیولپرز نے مل کر، یعنی پوری ایک ٹیم نے مل کر ایک ایسا سافٹ ویئر بنا ڈالا جس کو کہتے ہیں ٹریڈنگ ویو، جو آپ کے سامنے یہ پردے اسکرین پر موجود ہے۔ تو اس ٹریڈنگ ویو کے اندر ایک تاجر کے لیے مارکیٹ کو اینالائز کرنا بہت ہی آسان بنا دیا گیا، یعنی لائنیں بنانا، لکھائی کرنا، مختلف چیزوں کو مختلف تناظر میں پرکھنے کے لیے مختلف ٹولز انہیں فراہم کر دیے گئے۔ تو یہ میرے دوستو ایک عام آدمی کو اس بڑی مارکیٹ تک پہنچنے کا موقع فراہم کر دیا گیا۔ تو آج ہم اس مارکیٹ میں تجارت کرنے کی غرض سے آتے ہیں اور پھر اس میں فائدہ کمانے کے لیے دن ہو یا رات اس میں کوشاں رہتے ہیں۔ میرے دوستو، اس مارکیٹ کا جو سب سے بڑا حسن ہے وہ یہ ہے کہ یہ مارکیٹ ہفتے کے اندر 5 دن کھلی رہتی ہے۔ 5 دن آپ 5 دن آپ جس وقت چاہیں اس میں تجارت کر سکتے ہیں۔ صرف 24 گھنٹوں میں 1 گھنٹہ یہ بند رہتی ہے، اور ہفتہ اور اتوار یہ مارکیٹ بند رہتی ہے، یعنی 2 دن آپ مکمل چھٹی کر کے آرام کریں۔ اور اس مارکیٹ کا دوسرا حسن یہ ہے کہ اس مارکیٹ کے اندر دنیا کی ساری سٹاک ایکسچینج کو بھی ضم کر دیا گیا ہے، یعنی آپ اس پلیٹ فارم پر آ کر سٹاک ایکسچینج کسی بھی سٹاک کو خرید سکتے ہیں، کسی بھی سٹاک کو بیچ سکتے ہیں، کرنسی پیئرز پر آپ تجارت کر سکتے ہیں، میٹلز پر آپ تجارت کر سکتے ہیں، کموڈیٹیز پر کر سکتے ہیں، کرپٹو پر آپ اس میں تجارت کر سکتے ہیں۔ تو یہ یوں سمجھیے کہ آپ کو بہت ساری چیزوں پر تجارت کرنے کے لیے ایک آسان جگہ دے دی گئی ہے۔ لیکن یہ جگہ تو آسان ہے، لیکن بغیر علم کے اگر آپ اس میں جائیں گے تو ضرور اس میں پھر نقصان اٹھائیں گے۔ ہو سکتا ہے فائدہ اٹھا لیں، لیکن وہ کم مدت کے لیے ہوگا۔ لمبے عرصے کے لیے اگر آپ اس میں کام کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا باقاعدہ علم حاصل کرنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ تو میرے دوستو، میں نے یہ مختصر سا فارس کا آپ کے سامنے جو تعارف پیش کیا، امید ہے آپ دوستوں کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیوز میں جو بنانے کے لیے تیار ہوں، اپنے خود کو میں نے تیار کیا ہے، وہ سب سے پہلے ایک سیریز ہوگی جو کہ ہوگی آپ کے پرائس ایکشن پر، اور اس کے بعد انشاءاللہ جب پرائس ایکشن مکمل ہو جائے گا تو پھر ایس ایم سی کی سیریز سٹارٹ ہوگی۔ جب وہ مکمل ہوگی تو انشاءاللہ پھر آئی سی ٹی کی سیریز سٹارٹ کر کے، اور اس کے بارے میں بھی میں آپ تمام دوستوں کو بہت ہی نالج سے فل ویڈیوز فراہم کرتا رہوں گا۔ بس اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں حفظ و امان میں رکھے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خوب محنت کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔